مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़, दुनिया की 5 बड़ी ख़ास अहम ख़बरों पर नज़र डालते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं अपील करूँगा कि जो साथी नए हैं और अभी तक इस बेबाक सच्चे चैनल से जुड़े नहीं हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपको मुल्क भारत की और पूरी दुनिया की सही और सच्ची खबरें देखने और सुनने को मिले, तो फिर आप इस चैनल से जुड़ जाइए। उसका तरीका यह है कि वीडियो के नीचे एक जगह लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उसे टच कर दें, वो सफ़ेद हो जाएगा। उसके सफ़ेद होते ही राइट साइड में एक बेल, एक घंटी बनकर आएगी, उसे भी टच कर दें। और घंटी को टच करने के बाद 3 ऑप्शन आएगी, जिसमें पहला ऑप्शन ऑल का रहेगा, उसे भी टच कर दें। ये तीनों काम करने से ये होगा कि आप चैनल के साथ जुड़ जाएंगे। हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको आपके मोबाइल पर मिल जाया करेगी। और नाज़रीन, हम हर रोज़ अपील करते हैं कि प्लीज़ ये एक प्राइवेट चैनल है। अगर आप चाहते हो कि जुल्म के ख़िलाफ़, ज़ालिमों के ख़िलाफ़ बोलने वाले ऐसे बेबाक सच्चे चैनल बाकी रहे, मजबूत हो, तरक्की करें, तो प्लीज़ चैनल की फ़ाइनेंशियल हेल्प, माली ताआवुन ज़रूर कीजिए। स्क्रीन पर आप नज़र डालें, हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर भी दिया जाता है। और अगर आप ऑनलाइन पैसा भेजकर मदद करना चाहते हैं तो गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम तीनों का नंबर एक ही है, 9923223361। अल्लाह ने जो भी आपको ताकत दी है, अपनी ताकत के एतबार से हर हफ्ते या हर दिन या हर महीने कुछ फ़िक्स अमाउंट आप चैनल की मदद ज़रूर कीजिए। नाज़रीन, बड़ी खुशखबरी इस वक्त आपके सामने है। जी हाँ, अल मदीना अरबिक डेट्स एंड ड्राई फ्रूट्स। आप मदीना की, सऊदी अरब की, मक्का और मदीना की खजूरें आप अगर पूरे मुल्क में कहीं भी होलसेल रेट में और मुनासिब दामों में ख़रीदना चाहते हैं, मंगाना चाहते हैं या कारोबार करना चाहते हैं, तो सूरत में शॉप नंबर 7 मस्जिद बिलाल शॉपिंग सेंटर, सब्ज़ी मंडी, भिंडी बाज़ार, उन सूरत में ये कारोबार आप यहाँ से कर सकते हैं। मज़ीद मालूमात के लिए आप स्क्रीन पर दिए हुए मोबाइल नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, 777-900-2370। ऐसे ही दूसरा नंबर है 8849491915। आप मजीद मालूमात के लिए इन नंबरात पर कांटेक्ट करें। नाज़रीन, पहली अच्छी बड़ी खुशी की खबर इस वक्त निगाहों के सामने आ रही है। जी हाँ, आपने सुना होगा कि एक शेर जो बरसों से हम पढ़ते आ रहे हैं कि इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, उतना ही ये उभरेगा जितना कि दबाओगे। जी हाँ, जितना पूरी दुनिया में इस्लामोफोबिया, इस्लाम के ख़िलाफ़ मुहिम चलाई जा रही है, इस्लाम को बदनाम करने के सारे हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, वहीं पर इस्लाम बड़ी तेज़ी से पूरी दुनिया में फैल रहा है। इस वक्त एक बड़ी ख़बर आ रही है कि इस्लामी तालीमात से मुतासर होकर अमरीकी गैर मुस्लिम खातून मुसलमान हो गई। जी हाँ, इस्लामाबाद से, पाकिस्तान से ये खबर आ रही है। अमन और सलामती के मज़हब इस्लाम की तालीमात से मुतासर होने वाली गैर मुस्लिम अमरीकी खातून इस्लाम कबूल करने के लिए जामिया बिन्नोरिया पहुँच गई। मकामी ज़राए अबलाग के मुताबिक अमरीकी खातून 42 साला टैफनी स्मिथ ने इस्लाम की तालीमात से मुतासर होकर कराची में जामिया बिन्नोरिया में इस्लाम कबूल कर लिया। जामिया बिन्नोरिया के मोहतमिम मौलाना नौमान नईम ने अमरीकी खातून को कलमा पढ़ाया और इस्लाम में दाखिल होने पर मुबारकबादी पेश की। नौ मुस्लिम अमरीकी खातून का ताल्लुक़ अमरीकी रियासत से है। उन्होंने बताया कि वो कुरान मजीद का मुताला कर चुकी है और अल्लाह के कलाम से मुतासर होकर इस्लाम कबूल कर रही है। जामिया बिन्नोरिया के मोहतमिम ने 9 मुस्लिमा का नया इस्लामी नाम आयशा अमीना तजवीज़ किया और उन्हें मुबारकबाद पेश की। आयशा अमीना ने कबूल इस्लाम के बाद गुफ्तगू में कहा कि इस्लाम ने ख़वातीन को सबसे ज़्यादा हुकूक दिए हैं। इस्लाम कबूल करने के बाद मैं अपने आप को खुशकिस्मत महसूस और तसव्वुर कर रही हूँ। नाज़रीन, दूसरी बड़ी खबर इस वक्त मेरे निगाहों के सामने आ रही है। जी हाँ, वेटिकन सिटी में पोप फ्रांसिस ने साफ तौर से ये कहा कि हम जिन्स परस्ती गुनाह हैं जिसकी हम हिमायत, सपोर्ट या समर्थन नहीं कर सकते। वेटिकन सिटी का कहना है कि हम जिन्स परस्ती गुनाह हैं। ईसाइयों के मुक़द्दस तरीन मकाम वेटिकन सिटी ने ईसाइयों के रूहानी
پیشوا پاپ فرانسس کی جانب سے جاری بیان میں کہا ہے کہ ہم جنس پرستی گناہ ہے جس کی کسی بھی حال میں حمایت سپورٹ نہیں کیا جا سکتا۔ خدا کبھی بھی گناہ کو رحمت سے نواز نہیں سکتا۔ شادی کے بغیر کسی رشتے کو جس میں جنسی عمل شامل ہو رحمت سے نوازنا جائز نہیں، لہٰذا ایک ایسا طرز زندگی جو خدا کے بتائے گئے اصولوں سے ہٹ کر ہو کسی صورت تسلیم نہیں کیا جا سکتا، اور ہم جنس پرستی خدا کے بتائے ہوئے اصولوں کے خلاف ہے جو بالکل گناہ ہے جس کی کسی بھی طریقے سے ہم حمایت نہیں کر سکتے۔ ناظرین، کورونا کو لے کر دو بڑی خبریں اس وقت میری نگاہوں کے سامنے آ رہی ہے۔ جرمنی، اٹلی، اسپین اور فرانس نے ایسٹرازینیکا ویکسین کا استعمال روک دیا۔ جرمنی نے کووڈ 19 سے بچاؤ کے لیے ایسٹرازینیکا ویکسین کا استعمال فی الحال عارضی مدت کے لیے روک دیا ہے، جس کے فوراً بعد اسپین، فرانس اور اٹلی نے بھی یہی فیصلہ کیا ہے۔ جرمن وزارت صحت نے کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے ایسٹرازینیکا ویکسین کا استعمال پیر 16 مارچ سے روک دیا ہے، اور اس کے بعد یہی فیصلہ پھر اٹلی، فرانس اور اسپین نے بھی کیا۔ خون کے بہت چھوٹے چھوٹے لوتھڑے بن جانے کے خدشے کے مد نظر کئی دیگر یورپین کنٹریز پہلے ہی سے اس ویکسین کا استعمال روک چکے ہیں۔ جرمنی وزارت صحت نے اسے احتیاطی قدم قرار دیا ہے۔ وہیں پر کورونا کو لے کر دبئی سے بڑی خبر یہ آ رہی ہے کہ دبئی میں 1 منٹ کے اندر کورونا کی تشخیص کا تجربہ جاری۔ دبئی میں کورونا وائرس کے ایک نئے ٹیسٹ کی درستی کا جائزہ لینے کے لیے کلینکل ایکسپریمنٹ کا سلسلہ جاری ہے۔ سانس کے اس ٹیسٹ کے ذریعے 1 منٹ کے اندر مذکورہ وائرس کا پتہ چلایا جا سکے گا۔ اس ٹیسٹ کو سنگاپور کے نیشنل یونیورسٹی کے زیر انتظام کمپنی نے متعارف کروایا ہے۔ ٹیسٹ کی جانچ 2500 رضاکاروں پر کی جا رہی ہے۔ کمپنی حکام کے مطابق ٹیسٹ کا تجربہ دبئی میں ہیلتھ اتھارٹی اور محمد بن راشد یونیورسٹی فار میڈیسن اینڈ ہیلتھ سائنس کے ساتھ مل کر کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، چوتھی بڑی خبر میانمار سے آ رہی ہے۔ جی ہاں، اقوام متحدہ نے یہ کہا ہے کہ میانمار میں انسانی حقوق کی جم کر خلاف ورزیاں ہو رہی ہے۔ میانمار کی فوجی بغاوت کے بعد سے اب تک تقریباً 138 افراد کے ہلاک ہونے کی اطلاع ہے۔ اقوام متحدہ UNO کے مطابق میانمار کی فوج انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی مرتکب ہو رہی ہے۔ دریں اثنا امریکہ نے شہریوں پر تشدد کو غیر اخلاقی اور ناقابل دفاع اقدام قرار دیا ہے۔ اقوام متحدہ نے اپنی ایک تازہ رپورٹ میں کہا ہے کہ میانمار میں 1 فروری کو بغاوت اور فوج کے اقتدار پر قابض ہو جانے کے بعد سے اب تک امن مظاہروں میں کم از کم 138 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ ان میں سے 56 افراد گزشتہ اختتام ہفتے کو ینگون شہر میں مارے گئے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے ترجمان اسٹیفن جارک نے کہا کہ میانمار میں مظاہرین کے خلاف جاری تشدد اور عوام کے بنیادی حقوق کی مسلسل خلاف ورزیوں کی شدید مذمت ہم کرتے ہیں۔ امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا تھا کہ پچھلے ہفتے کے اختتام پر ہونے والے پرتشدد واقعات غیر اخلاقی اور ناقابل دفاع ہے۔ اقوام متحدہ نے UNO نے صاف طور سے کہا کہ میانمار میں انسانی حقوق کی جم کر خلاف ورزیاں ہو رہی ہے۔ ناظرین، اس وقت افغانستان سے پھر ایسی ہی بڑی افسوسناک خبر آ رہی ہے۔ جی ہاں، افغانستان میں طالبان کے حملوں میں 3 سیکورٹی اہلکار سمیت تقریباً 5 لوگوں کے مرنے کی خبر ہے۔ افغانستان میں 2 مختلف واقعات میں طالبان نے حملہ کر کے 3 سیکورٹی اہلکار 5 سمیت 5 لوگوں کو مار دیا۔ افغان میڈیا کے مطابق صوبہ ہرات میں ڈیم کی حفاظت پر مامور سیکورٹی اہلکاروں پر مسلح افراد نے فائرنگ کی۔ حکام کے مطابق حملہ طالبان کی جانب سے کیا گیا، تاہم طالبان نے حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی۔ دوسری جانب ترجمان صوبائی گورنر کے مطابق سیکورٹی فورسز نے حملہ آوروں کا تعاقب کیا اور مقابلے کے نتیجے میں 5 طالبان مارے گئے۔ تمام افراد ڈیم پر حملے میں ملوث تھے۔ وہیں پر میں آپ کو بتا دوں کہ دوسرا واقعہ صوبہ بغلان میں پیش آیا، جہاں یونیورسٹی کی بس پر فائرنگ کے نتیجے میں طالب علم سمیت بس ڈرائیور ہلاک ہوا، جبکہ دیگر 6 افراد زخمی ہوئے۔ بس میں 25 افراد سوار تھے، جن میں لیکچرار اور طالب علم شامل تھے۔ پولیس حکام نے حملے میں طالبان کو ملوث قرار دیا ہے۔